खबर आपको दें नौशहरा से, जहां पर हकानिया मदरसा अकोड़ा खटक में धमाका हुआ और मुतअद्दिद अफराद जख्मी बताए जा रहे हैं। और इसके अलावा IG KP के मुताबिक 3 अफराद शहीद हुए हैं और मौलाना हामिदुल हक समेत 3 अफराद शहीद हो गए हैं। मौलाना हामिदुल हक समेत 3 अफराद शहीद बताए जा रहे हैं और मुतअद्दिद अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। 12 से ज़ायद एम्बुलेंसेज हैं जो कि जाए वक़ुआ पर पहुंच चुकी हैं। ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया है। धमाका जो हुआ था वो नमाज जुम्मा के बाद मदरसे के अंदर हुआ। पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे वहां पर पहुंच चुके हैं और नौशहरा के तमाम अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। मौलाना हामिदुल हक समेत 3 अफराद शहीद बताए जा रहे हैं। नौशहरा में दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक में ये खुदकुश धमाका हुआ है और मौलाना हामिदुल हक समेत 3 अफराद शहीद बताए जा रहे हैं। 10 जख्मी हैं। IG खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद ये कहते हैं कि धमाके में जमीयत उलमाए इस्लाम समीउल हक के सरबराह मौलाना हामिदुल हक को निशाना बनाया गया। उन्होंने क्या तफसीलात बताई, आप भी देखिए। 4 लोग जो शहीद होने की इत्तला है और 10 से 12 जख्मी। नौशहरा में हमारा CMH भी है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल भी है, उनको कुछ शिफ्ट कर दिया गया है। ये सुइसाइड बॉम्बिंग थी और बज़ाहिर को टारगेटेड लग रही है। 20 लोगों की सिक्योरिटी की डिप्लॉयमेंट थी, जिसमें 17 मदरसे की सिक्योरिटी के लिए, 6 मौलाना साहब की सिक्योरिटी के लिए अलहदा सबने डिप्लॉय किए हुए थे। जुम्मे के बाद ये चूंकि हुआ है तो बज़ाहिर ये टारगेटेड अटैक 145 का ये है। अदनान तारिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। अदनान बताइएगा, इस वक्त आपके पास लेटेस्ट मालूमात क्या है? जी बिल्कुल, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इस वक्त मदरसे को चारों अतराफ में घेरे में लिया हुआ है। सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। IG खैबर पख्तूनख्वा के मुताबिक बताया जा रहा है कि ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था जो खुद को हमलावर जो अपने टारगेट के लिए जो है वो अंदर दाखिल हुआ और उससे जाते ही मस्जिद के नमाज जुम्मा मुकम्मल होने के बाद खुद को जोरदार धमाके से उड़ा दिया। धमाके में अब तक की क्लास के मुताबिक बड़ी जो है 21 लोग जो है वो जख्मी हुए, जिनको मकामी अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। बम डिस्पोजल यूनिट की टीमें मजीद शवाहिद जो है इकट्ठी कर रही है। हमलावर खुद हमलावर के आजाद जो है वो इकट्ठे कर लिए गए हैं। DPO नौशहरा, RPO नौशहरा और कानून की नाफिज करने वाली दीगर टीमें इस वक्त जाए वक़ूफ़ पर मौजूद है। बताया जा रहा है कि नमाज जुम्मा के फौरन बाद जो है, जब लोग नमाज जुम्मा अदा करने के बाद बाहर निकल रहे थे तो मदरसे के अंदर जो मस्जिद है उससे बाहर निकल रहे थे तो अंदर एक जोरदार धमाका हुआ। धमाका खुदकुश था, जिसकी तस्दीक IG खबर पख्तूनख्वा ने की। इनके मुताबिक बताया जा रहा है कि मजबूरी तौर पर इस मस्जिद पर सिक्योरिटी 23 से ज़ायद इस मदरसे के लिए सिक्योरिटी एहलकार तैनात होते थे, जबकि जमीयत उलमा इस्लाम टीम के सरबराह मौलाना हामिदुल हक की सिक्योरिटी पर 6 एहलकार जो है उसको सिक्योरिटी गार्ड फराम सिक्योरिटी के फराइज अंजाम दे रहे थे। अब तक बताया जा रहा है कि 23 से जो जवान, पुलिस जवान जो थी इस मदरसे की सिक्योरिटी पर तैनात थी, इस वक्त तमाम इलाके को मुकम्मल तौर पर कार्डन ऑफ किया हुआ है और बम डिस्पोजल यूनिट की टीमें जो है शवाहिद इकट्ठी कर तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए, जिनसे बताया जा रहा है कि 21 जख्मी है, जिनमें 4 की हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जा रही है। अफसोसनाक वाक़े में 4 अफराद जाँ बहक होने की तस्दीक की गई है DPO नौशहरा की जानिब से और तमाम इलाके को इस वक्त मुकम्मल तौर पर कार्डन ऑफ किया गया है। मदरसे के अंदर इलाका कार्डन ऑफ कर दिया गया है। अदनान ये बताइए कि यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है, क्या ये कहा जा सकता है कि यहाँ से तमाम जख्मी अस्पताल ले जाए गए हैं? आज इब्तदाई तौर पर रेस्क्यू काम के मुताबिक बताया जा रहा है कि तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मदरसे के अंदर वाले हिस्से में जो मुख्तलिफ कमरे हैं वहाँ पर इस वक्त मकामी पुलिस का जो है वो सर्च ऑपरेशन जो है वो जारी है। सर्चिंग का अमल जो है वो किया जा रहा है। RPO मर्दान जो है वो भी यहाँ पर पहुंच चुके हैं, जिनके मुताबिक बताया जा रहा है कि हमलावर जो है वो अपने टारगेट के लिए गया था। 23 एहलकारों की यहाँ पर ड्यूटी पर तैनात है। मदरसे को नौशहरा पुलिस की जानिब से मकामी एहलकारों की सिक्योरिटी फराम की गई थी। इस वक्त बताया जा रहा है कि बम डिस्पोजल यूनिट की टीमें जो है वो मजीद शवाहिद जो है वो इकट्ठे कर रहे हैं। अतराफ में लगे CCTV कैमरों की फुटेज जो है वो भी हासिल की जा रही है। हमलावर के आजाद जो है वो DNA के लिए जो है उसके सैंपल जो है वो भी हासिल किए जा रहे हैं। तमाम इलाके को मुकम्मल तौर पर कार्डन ऑफ किया गया है। एक तरफा रोड को मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है। खैबर की बड़ी जामे मदरसा ये जो है हकानी मदरसा जो आज नमाज जुम्मा के जोरदार धमाका हुआ, दहशतगर्दी के वाक़ा है, जिसके बारे में बताया जा रहा है कि खुदकुश हमला था और खुदकुश हमले में बहुत अफराद जो है वो जख्मी हुए हैं। जी अच्छा अदनान, ये बताइएगा कि ऐनी शाहिदीन इससे मुतालिक क्या बताते हैं? ये एग्जैक्टली किस जगह हुआ? नमाज जुमा के बाद जब लोग सुन्नतें अदा कर रहे हैं उस मौके पर हुआ, या जब मस्जिद से बाहर की तरफ आ रहे हैं जो राहदारियाँ होती हैं या सहन होता है वहाँ हुआ? किस जगह हुआ एग्जैक्टली? जो ऐनी शाहिदीन थे जो मस्जिद में नमाज पढ़ने वाले थे, मदरसे वाले थे, उनके मुताबिक बताया जा रहा है कि नमाज जुमा मुकम्मल होने के बाद जब कुछ लोग बाहर निकलने के लिए बाहर निकले तो इसी दौरान जोरदार धमाका हुआ। धमाका इतना शदीद नौयत था कि किसी को कुछ समझ नहीं आ रही थी। धुएं के बादल उड़ रहे थे और कोई किसी को किसी का समझ नहीं रही थी। जख्मियों को जो है इब्तदाई तौर पर उनको मुंतकिल किया गया और ये जो मस्जिद के बाहर वाला जो हिस्सा है जो राहदारी बताई जाती है वहाँ पर ये जोरदार धमाका हुआ है।
خودکش دھماکہ تھا جس کے نتیجے میں متعدد افراد جو ہے وہ زخمی ہے. زخمیوں کی تعداد ریسکیو کام کے بتایا جا رہا ہے. وہ اس کی نوشہرہ سمیت پشاور کے تمام اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. مین شاہراہ کو یک طرفہ روڈ سے بند کر دی گئی تاکہ زخمیوں کو مقامی اسپتال جو ہے وہ منتقل کرنے میں آسانی ہے. اس وقت بھی مختلف علاقوں میں ریسکیو کا آپریشن جو ہے اس مدرسے کے اطراف میں جاری ہے، جبکہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اس عمارت کو مکمل طور پر کارڈن آف کیا ہوا ہے. باہر بڑی تعداد میں لوگ کھڑے ہیں مین شاہراہوں پر، جو زخمیوں کو اسپتال منتقل کرنے کے حوالے سے جو ہے باہر لوگ موجود ہیں. اچھا، کوئی اسپیسیفک تھریٹ الرٹ تھا اس مدرسے سے متعلق، مسجد سے متعلق یا مولانا سے متعلق؟ گزشتہ ایک مہینے کی بات کی جائے تو گزشتہ ایک مہینے میں خیبر پختونخوا میں مختلف عمارتوں کو مختلف پروجیکٹس کے حوالے سے تھریٹ تو موصول ہوئی ہے، لیکن مدرسے کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی تھریٹ الرٹ موصول نہیں ہوا تھا، نہ ہی کوئی ایسی تھریٹ کے حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آئی تھی. لیکن بتایا جا رہا تھا کہ یہاں پر سیکیورٹی جو تھی وہ 23 سے زائد ہے. جی ٹھیک ہے، اور یہ بتائیے گا کہ کتنے زخمی اس وقت نوشہرہ کے ہسپتال لے جائے گئے ہیں اور وہاں زخمیوں کی حالت کیا بتائی جا رہی ہے، اور کتنے ایسے ہیں جنہیں پشاور لیڈی ریڈنگ لے جانا پڑے گا؟ عدنان طارق ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیلات بتا رہے تھے. ان کی جانب سے یہ کنفرم کیا گیا ہے، ریسکیو حکام بتا رہے ہیں کہ ریسکیو آپریشن کو مکمل کر لیا گیا ہے، یعنی جائے دھماکہ پر جو زخمی تھے انہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. دارالعلوم حقانیہ اکوڑہ خٹک میں یہ خودکش دھماکہ ہوا. نماز جمعہ کے فوراً بعد مولانا حامد الحق سمیت 3 افراد شہید بتائے جا رہے ہیں، جبکہ 10 زخمیوں کو ہسپتال لے جایا گیا ہے. اس پورے علاقے کو کارڈن آف کر دیا گیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ زخمیوں کو فوری طور پر طبی امداد دینے کے لیے جو قریب ترین ہسپتال ہیں وہاں پر بھی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. بلکہ بتایا جا رہا ہے کہ پشاور میں بھی ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، جبکہ بم ڈسپوزل یونٹ کی ٹیمیں بھی موقع پر موجود ہیں. مزید شواہد یہاں سے اکٹھے کیے جا رہے ہیں. نوشہرہ سمیت پشاور ڈویژن کے تمام ہسپتال بتائے جا رہے ہیں کہ یہاں پر ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. اور آئی جی خیبر پختونخوا ذوالفقار حمید نے اب سے کچھ دیر پہلے ARY نیوز سے گفتگو میں یہ بتایا تھا کہ دھماکے میں جمعیت علماء اسلام سمیع الحق گروپ کے سربراہ مولانا حامد الحق کو نشانہ بنایا گیا اور یہ دھماکہ نماز جمعہ کے بعد مدرسے کے اندر ہوا ہے. اور یہ ان کی جانب سے بتایا گیا کہ اس وقت مدرسے میں 100 سے زائد لوگ موجود تھے. انہوں نے تفصیل شیئر کی کہ پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے. اکوڑہ خٹک میں یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے اور یہ تصدیق کی جا رہی ہے کہ دارالعلوم حقانیہ اکوڑہ خٹک میں جو دھماکہ ہوا وہ خودکش دھماکہ تھا، اور اس دھماکے کے نتیجے میں مولانا حامد الحق سمیت 3 افراد شہید ہوئے ہیں، جبکہ 10 زخمی بتائے جا رہے ہیں. صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے دارالعلوم حقانیہ میں دھماکے کی مذمت کی ہے. صدر نے خودکش حملے میں نمازیوں کو نشانہ بنانے کے فعل کی شدید مذمت کی. کہا بے گناہ نمازیوں کو نشانہ بنانا مذموم اور گھناؤنا عمل ہے. دہشت گرد ملک اور قوم اور انسانیت کے دشمن ہیں. صدر نے واقعے میں شہید افراد کے لیے دعائے مغفرت کی. وزیر اعظم نے اکوڑہ خٹک دھماکے سے متعلق رپورٹ طلب کر لی. شہباز شریف نے زخمیوں کی صحت یابی کے لیے دعا کی. وزیر اعظم نے زخمیوں کو ہر ممکن طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت کی. کہا بزدلانہ اور مذموم کارروائیاں دہشت گردی کے خلاف عزم کو پست نہیں کر سکتی. ملک سے ہر قسم کی دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے دارالعلوم حقانیہ میں دھماکے کی مذمت کر دی. وزیر داخلہ نے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس اور مولانا حامد الحق سمیت دیگر زخمیوں کی صحت یابی کے لیے دعا کی. کہا افسوسناک واقعے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. دشمن ملک میں عدم استحکام پیدا کرنے کی گھناؤنی سازش کر رہا ہے. قوم کی حمایت سے دشمن کی ہر سازش ناکام بنائیں گے. شہداء کے خاندانوں اور زخمیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور کی دارالعلوم حقانیہ میں دھماکے کی مذمت. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے متعلقہ حکام سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی. کہا واقعے کے تمام پہلوؤں کا جائزہ لے کر مکمل رپورٹ پیش کی جائے. وزیر اعلیٰ KP نے زخمیوں کو بروقت بہترین طبی سہولتیں فراہم کرنے کی ہدایت کی. کہا معصوم لوگوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنانا غیر انسانی فعل ہے. اس واقعے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. ملوث عناصر کو کٹہرے میں لانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں. نوشہرہ میں یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. دارالعلوم حقانیہ اکوڑہ خٹک میں یہ خودکش دھماکہ ہوا. مولانا حامد الحق سمیت 3 افراد شہید، 10 زخمی ہوئے ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ جمعیت علماء اسلام سمیع الحق گروپ کے یہ سربراہ تھے مولانا حامد الحق،
اور یہی ٹارگٹ سے انہیں ہی نشانہ بنایا گیا ہے. اور جو دھماکہ ہوا ہے ایگزیکٹلی کس ٹائم ہوا، کیونکہ یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ جمعے کا ایک بڑا اجتماع ہوتا ہے، 100 سے زائد لوگ یہاں پر اس وقت بھی موجود تھے کہ جب یہ دھماکہ ہوا، لیکن یہ دھماکہ نماز جمعہ کی ادائیگی کے فوراً بعد ہوا اور مدرسے کے اندر ہوا ہے یہ بتایا جا رہا ہے، یعنی مسجد یا اس کے صحن میں نہیں بلکہ اس سے ملحقہ جو مدرسے کی عمارت ہے وہاں پر ہوا ہے.